नाज़रीन देखो सोचो जानो चैनल में खुशामदीद। तो कैसे हैं दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही टॉप इनसाइड न्यूज़ लेके आया हूँ जो पाकिस्तान की सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे चल रही है। तो अनुराग काकर साहब जो है ना वो 5 रोज़ा अमरीकी दौरे पे गया है। तो वहाँ पे मसूद साहब ने जो है ना क्या तीर चलाया है, उसके बाद जो है ना वो नवाज शरीफ साहब ने जो है ना वो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को क्या पैगाम दिया है, उसके बाद जो है ना इमरान खान साहब की रिहाई है वो कब है, तो इस सब बातों का जिक्र जो है ना वो आज के ब्लॉग में करेंगे। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन, और हमारी वीडियो को जो है ना वो एंड तक लाजमी देखिए, ये हमारी जो है ना वो आपसे रिक्वेस्ट है। तो आप ये देखें अनुराग काकर साहब जो है ना वो प्राइवेट जेट पे, जो पाकिस्तान का महंगा तरीन जेट है, उसके ऊपर गया और 5 रोज़ा की दौरे पर गया। वहाँ पे जाके जो है ना वो न्यूयॉर्क में बहुत ही महंगे और स्पेशल जो है ना वो खाने खा रहे हैं। और उनकी जो है ना मुलाकात वो किन से हुई है, वो उस पर हेड ऑफ़ स्टेट्स जो है ना वो अमेरिका से हुई है, उसके बाद जो है ना बिल गेट्स हुई है, और चीन के जो वाइस प्रेसिडेंट हैं उनके साथ जो है ना मुलाकात हुई है। तो आप ये देखिए इनकी जो है ना ये हैसियत है कि उनसे जो है ना कोई मिलने के रज़ामंद ही नहीं है, बस वो जो उनके साथ उनकी अहलिया गई है, उनका बेटा गया है, और पाकिस्तान के जो वो ख़जाना है उसको जो है ना बेदरेक जो है ना वो इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, और वहाँ पे जो है ना घूम रहे हैं फिर रहे हैं, और उनको जो है ना पाकिस्तान की कोई फ़िक्र ही नहीं है। तो यहाँ पे जब आते हैं तो बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हैं। 48 घंटों के अंदर जो है ना हमने जो है ना आवाम को बिलों में बहुत ज़्यादा रिलीफ दे देना है, आवाम का जो है ना वो नोटिस ले लेना है। तो वहाँ पे जब जाते हैं तो वहाँ पे उनके जो है ना वो गले खुश्क हो जाते हैं, वहाँ पे जो है ना वो आवाम की हक़ में कोई बात भी नहीं कर सकते। तो वहाँ पे जो उनकी मुलाकात हुई है वो IMF से हुई है, IMF की CEO से। तो वहाँ पे जब उनकी मुलाकात हुई है तो वहाँ पे उन्होंने बिल का कोई ज़िक्र ही नहीं किया कि अवाम की जो 25 करोड़ अवाम है जिसका ये एक नुमाइंदगी पाकिस्तान का वज़ीर आज़म कर रहा है, वहाँ पे उन्होंने उस मौक़िफ़ पे कोई बात ही नहीं की कि बिलों में क्या रिलीफ़ देना है। पाकिस्तान अवाम का जो बिलों पे उनके जो है ना वो देख लें कितनी महंगाई है, और उस पर जो है ना पाकिस्तान पे वहाँ पे जो बोझ है उस पर मौक़िफ़ ने जो है ना वो कोई भी बात नहीं की। अब जैसे न्यूज़ सुन रहे हैं तो आपको पता चला है कि आज जो है ना बिजली 3 रुपए 63 पैसे जो है ना वो मज़ीद महंगी हो गई है। तो आने वाला बिल से आप अंदाज़ा लगाएं कि आपका बिल जो है ना वो मज़ीद बढ़ जाएगा। और उसके बाद जो है ना यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे जो है ना वो पाकिस्तान वापस आएंगे, उसके बाद आएंगे फिर वो जी बड़े बड़े ख़त निकालेंगे, बड़े बड़े इजलास करेंगे, बताएंगे मैं जो ना अमेरिका से मिल के आया हूँ, अमेरिका में दौरे किया है, ये किया है वो किया। हालांकि वो वहाँ पे जाके उन्होंने अवाम के हक़ में ऐसी कोई बात नहीं की। अगर वो इतना अगर अवाम के चाहते हैं, अगर वो अवाम के हक़ में राय देना चाहते हैं तो IMF से बात करें ना कि अवाम के बिलों पे जो रिलीफ़ देना है, तो उस पर जो है ना उन्होंने कोई बात ही आप नहीं की। आप चाहे उनकी मीटिंग्स उठा लें, उनकी इनडायरेक्ट या डायरेक्ट आप कोई भी मीटिंग्स उठा लें, वहाँ पे जो है ना इस बिलों के ऊपर कोई बात नहीं की। और उसके बाद जो है ना वो एशियाई ममालिक जो वर्ल्ड बैंक है वहाँ पे जो है ना एक रिपोर्ट जारी की है, उसमें यह कहा है कि पाकिस्तान के जो 9.5 करोड़ आबादी है ना, तो वो गुर्बत की लकीर से जो है ना वो नीचे चली गई है। एक गुर्बत की लकीर होती है उससे जो है ना वो मज़ीद नीचे जो है ना वो चली गई। और वर्ल्ड बैंक ने रिपोर्ट किया कि कुछ अरसे जैसे 2-3 महीने के पीछे ना पाकिस्तान का जो 1.5 करोड़ आबादी है वो मज़ीद गुर्बत की लकीर से नीचे चली गई है। तो आप ये देखें कि अगर पाकिस्तान के एक मज़दूर या मेहनत कश बंदा है तो उसकी दिहाड़ी मेरे ख़्याल से आप जानते हैं कि $3 होगी। $3 कितने बनते हैं? 800 या 900 बनती है। तो अगर आप उसमें से जो है ना वो 4 छुट्टियाँ निकाल रहे हैं, बाकी जो है ना वो 26 दिन बनते हैं, तो 22-23 हज़ार जो है ना वो सैलरी बनती है। वो देखें कि एक बंदा जो है ना वो 22-23 हज़ार में जो है ना वो कैसे सर्वाइव करता है। और 22-23 हज़ार जो है ना वो आम बंदे की जो है ना वो सैलरी बनती है 900 रुपये दिहाड़ी के हिसाब से। तो आप ये देखें कि वो बंदा जो है ना वो कैसे अपना जो है ना वो गुजारा करता है। उसके बाद हमारे वज़ीर आज़म साहब की देखें, वहाँ पे जाके उन्होंने एक रवायती जो है ना वो ख़िताब किया है कि हम जो है ना वो कश्मीर को लेंगे, ठीक है ना, कश्मीर को आज़ाद करवाना चाहता है। यार आप प्लीज़ इससे कुछ हट के भी बात कर लें। ये जो है ना वो जितने में वज़ीर आज़म गया है तो यही रवायती जो है ना वो स्पीच करते हैं। आप वो देखें कि इंडिया जो है ना वहाँ पे कितनी इन्वेस्टमेंट कर रहा है कश्मीर में। आप जो है ना इस कश्मीर के मौजू से प्लीज़ बाहर निकल आएँ। वैसे भी जो पाकिस्तान के हालात है ना, तो हमारे ख़्याल से कश्मीरी भाई जो है ना वो कहेंगे हम उधर ही ठीक है। हम पाकिस्तानी अवाम को, अब 25 करोड़ अवाम को रिलीफ़ दे नहीं सकते। अब कश्मीर की बात करते हैं, कश्मीर वालों की बात करते हैं। तो नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ चलते हैं, जिसमें जो है ना वो न्यूज़ में आ रहा है कि अगले माह जो है ना वो पेट्रोल मसनूआत की कीमतों में जो है ना वो 13 रुपये जो है ना मज़ीद कम हो जाएगी। तो इस पर जो है ना मीडिया ने बहुत ही उसको उठाया हुआ है जी, 13 रुपये पेट्रोल कम हो रहा है। जब ये मज़ीद बढ़ता है पेट्रोल के प्राइसेस तो वो सबके जो है ना ज़बान के ऊपर ताले लग जाते हैं। तो जब तक नोटिफिकेशन नहीं आएगा हम तो नहीं मानेंगे।
جب نوٹیفیکیشن آئے گا پھر دیکھ لیں گے. ویسے بھی آپ دیکھیں کہ 26 روپے کا جو چھکا لگا ہے وہ 10-12 دن پہلے جو لگ چکا ہے. اس کے بعد جو ہے نا اب مزید جو ہے نا وہ کہہ رہے ہیں کہ 13 روپے جو ہے نا پٹرول کی مصنوعات کی ریٹ جو ہے نا وہ کم ہوں گے. تو نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں جس میں جو ہے نا وہ نواز شریف صاحب کے اہم خبر کے بارے میں بتاتے ہیں. تو نواز شریف صاحب نے جو ہے نا ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو کیا پیغام دیا ہے. تو جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے آپ کے پچھلے ولاگ میں بتایا کہ شہباز شریف صاحب جو ہے نا وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا جو ہے نا وہ ایک میسنجر بن کے گئے تھے. وہ ایک پیغام دینے گئے تھے کہ آپ جو یہ بیانہ کر رہے ہیں کہ جنرل فیاض حمید اور جنرل قمر جاوید باجوہ ہیں اور اس کے جو پاکستان کے ابھی جو کرنٹ جو ہے جسٹس صاحب ہے اعجاز الحسن صاحب, تو کہہ رہے ہیں ان کے خلاف جو ہے نا وہ ملٹری ٹرائل ہونا چاہیے. ان کے خلاف جو ہے نا اس نے جو ہے نا ایک ہنستے کھلتے پاکستان کو جو 2017 میں جو ہے نا پاکستان جو ہے نا بہت اوپر جا رہا تھا, تو ان کے خلاف جو ہے نا جس نے پاکستان کو معیشت تباہ کیا ہے, جو اس معیشت کے ذمہ دار ہیں, تباہی کے ذمہ دار ہیں, ان کو جو ہے نا قانون کے کٹہرے میں لانا چاہیے. تو نواز شریف صاحب نے جو شہباز شریف صاحب تھے ان کو ساتھ میں بٹھایا, مریم نواز صاحبہ کو بھی ساتھ میں بٹھایا. تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو یہ پیغام دیا کہ میں جو ہے نا اپنے بیان پہ ڈٹا ہوا ہوں, میں آپ نے جو مرضی کرنا ہے کر لیں, ٹھیک ہے نا. تو میں اب جو ہے نا اپنے بیانے سے جو ہے نا وہ پیچھے نہیں ہٹوں گا. یہ آپ کو میں ایک بات بتاتا ہوں کہ ایک چھوٹا سا بچہ ہوتا ہے نا کہ اب اس کو ایک بار ڈراتے ہیں وہ ڈر جاتا ہے, سہم جاتا ہے, دوسری بار بھی ڈراتے ہیں وہ ڈر جاتا ہے, تیسری بار, چوتھی بار جب آپ اس کو ڈرائیں گے نا وہ آپ کے سامنے ہو جائے گا. وہ کہے گا آپ نے جو ڈرانا تھا مجھے جو آپ نے ڈرا دیا, اب میں جو ہے نا ڈٹ کے کھڑا ہوں. تو یہی سچویشن, یہی سب کچھ جو ہے نواز شریف صاحب کے ساتھ ہے کہ ایک بار آپ نے ہٹایا, پھر ہٹایا, پھر ہٹایا, تو اب جو ہے نا وہ ڈٹ گیا. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر میں وزیر اعظم بنوں گا, اگر میں پاکستان آؤں گا, اگر جو ہے نا میں اگر اس ملک کے الیکشن کو لیڈ کروں گا, اگر ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے نا دوبارہ مجھے لینا چاہ رہی ہے, تو میں جو ہے نا اب جو ہے نا سب گند کو صاف کر کے نا پھر جو ہے نا اپنے اس پہ وزیر اعظم یا پرائم منسٹر کی کرسی پر بیٹھوں گا. کیوں نہ کہ ہر بار جو ہے نا وہ ایک نیا ڈرامہ ہوتا ہے کہ کوئی بندے آتے ہیں, ٹھیک ہے, ان کا دماغ خراب ہوتا ہے تو ایک پاکستان کے پرائم منسٹر کو جو ہے نا وہ ہٹا دیتے ہیں. تو ان کو وہ کہتے ہیں کہ ان کے خلاف جو ہے نا وہ کڑی سے کڑی سزا ہونی چاہیے. تو اس پر جو ہے نا وہ کہہ رہے ہیں میں اپنے بیان پہ ڈٹا ہوا ہوں. آپ نے جو میسنجر بھیجا تھا کس ہے, شہباز شریف صاحب کو, وہ بھی جو میرے ساتھ بیٹھے ہیں ان کے جو ہے نا بات پہ کوئی اثر نہیں ہو رہا. تو میں اپنے بیان پہ ٹھہرا ہوں, میں اور اسی بیانے کو جو ہے نا وہ جلد سے اور تقاریر میں جو ہے نا وہ استعمال کروں گا. تو وہ دیکھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب جو ہے نا ایک قابل اور سلجھے ہوئے آدمی ہے, انسان ہے. تو صاحب ذرا وہ ملک کے جو ہے نا وہ 3 بار وزیر اعظم بھی رہ چکے ہیں. تو ان جیسی سوچ, ان جیسی قیادت جو ہے نا وہ دیکھتے ہیں کیا جو ہے نا ان کا بیانہ کامیاب ہوتا ہے, کیا ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہے نا یہ چل پاتے ہیں یا نہیں چل پاتے. یہ تو آنے والا وقت ہی اس بات پہ جو ہے نا وہ بتائے گا. تو نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں جس میں سیفر کیس میں عمران خان کی درخواست ضمانت سماعت کے لیے جو ہے نا وہ مقرر کر دی گیا. سماعت کے لیے مقرر کیا. آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کو جو توشہ خانہ کیس ہے اس میں جو ہے نا ان کو رہائی مل چکی ہے, ان کو ضمانت پہ رہا کر دیا گیا. اب جو نیا کیس ہے وہ یہی ہے کہ سیفر کیس میں جو ہے نا ان کو اندر ڈال دیا گیا ہے, اور پاکستان کے جو شاہ محمود قریشی ہیں سابق وزیر خارجہ, تو ان کو بھی اسی سیفر کیس میں جو ہے نا اس کو جو ہے نا وہ اندر ڈالوا. تو عمران خان صاحب کے سوال کو جو ہے نا وہ اس کی پیشی ہے. اگر عدالت جو ہے نا اس بار اگر کہہ دیتی ہے کہ عمران خان صاحب کو رہا کرنا ہے, تو پھر دیکھتے ہیں کیا دوبارہ کسی اور کیس میں جو ہے نا ان کو مزید اندر ڈالا جائے گا, یا پھر پاکستان کی جو عدالتی کا نظام ہے, جو عدالت کا جو اصول ہے, کیا اس کو جو ہے نا پامال نہیں کیا جائے گا اور عمران خان صاحب کو جو ہے نا وہ رہا کر دیا جائے گا. تو یہ جو ہے نا اب منڈے کو پتہ چلے گا. کیا پتہ, اب میرے خیال سے خوشخبری بھی آ سکتے ہیں, عمران خان صاحب جو ہے نا وہ رہا بھی ہو سکتے ہیں. تو دوستو یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا, آپ کو کیسے لگا کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.